बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, दौरे हाजिर में एक वबा जिसने तमाम इंसानों को परेशानी और सख्त किस्म की आजमाइश में मुब्तला कर दिया कि पूरी दुनिया के डॉक्टर्स और माहिरीन इस वायरस की रोकथाम और इसके इलाज से कासिर हैं। अलबत्ता बहुत रिसर्च के बाद कुछ डॉक्टर्स ने इसकी कुछ एहतियाती तदाबीर बताते हुए बताया कि अगर इंसान दिन में 4 से 5 दफ़ा अपना मुंह हाथ धोता है और अपनी सफाई का ख़ास ख्याल रखता है तो वो इस वायरस से बहुत हद तक महफूज रह सकता है। दोस्तों, ये बात साइंस हमें आज बताती है, लेकिन मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें वज़ू की सूरत में 1400 साल पहले से ही इससे आगाह कर दिया था। जब भी साइंसदान एड़ी चोटी का जोर लगाकर जब किसी नतीजे पर पहुंचते हैं तो वहां पहले से ही इनकी रहनुमाई के लिए सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद होती है। दोस्तों, अब मैं आपके सामने वज़ू के मुतल्लिक कुछ साइंसी हक़ाइक़ रखना चाहता हूं ताकि इस एहतियाती तदाबीर का सही मकसद आपको समझ में आ सके। दोस्तों, अगर वज़ू की बात की जाए तो वज़ू का सबसे पहला हिस्सा हाथ धोना है। जब हम सबसे पहले हाथ धोते हैं तो हाथों पर मौजूद गंदगी और जरासीम दूर हो जाते हैं, जिससे इंसान पेट की बहुत सी बीमारियों से महफूज रहता है। क्योंकि जाहिर है कि इंसान हर चीज़ अपने हाथ से ही खाता है, लिहाजा हाथों की सफाई हर किस्म के जरासीम से छुटकारा दिलाती है। पुराने मुसलमान अतबा और अहकाम का कहना है कि जिस्म के जिस हिस्से को वाफर खून मिलता है वो हिस्सा सेहतमंद और ताकतवर हो जाता है। इसीलिए अल्लाह ताला ने हाथों को 3 मरतबा धोने का हुक्म दिया, क्योंकि जब ठंडा पानी हाथों पर पड़ेगा तो ज़्यादा से ज़्यादा खून पानी के झटकों का मुकाबला करने के लिए आना शुरू होगा। यूँ 3 मरतबा हाथों को गुस्ल देने से न सिर्फ इनका मैल कुचैल दूर होगा बल्कि वाफर खून की आमद से वो मजबूत और खूबसूरत होंगे। इसी तरह उंगलियों के पोरों में से निकलने वाली शवाएं ऐसा हल्का बना लेती हैं जिससे अंदरूनी बड़की रो का निज़ाम तेज हो जाता है। इस अमल से हाथ खूबसूरत और नूरानी हो जाते हैं। इसी तरह वज़ू का दूसरा हिस्सा कुली करना है। कुली करने से मुंह की सफाई हो जाती है, बदबू भी खत्म हो जाती है, दांतों और मसूड़ों के साथ लगे हुए ग़िज़ा के ज़रात भी धुल जाते हैं और ख़ास तौर पर दांतों की बीमारी पाइयूरिया, जिसने आज पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले रखा है, दिन में 15 मरतबा कुली करने वाला इस बीमारी से महफूज रहता है। इसी तरह वज़ू का तीसरा हिस्सा नाक में पानी डालना है। दोस्तों, नाक सांस लेने का वाहिद फितरती रास्ता है और जिस हवा में हम सांस लेते हैं इसमें बेशुमार जरासीम होते हैं जो नाक के रास्ते जिस्म में दाखिल होते हैं। अगर यही जरासीम ज़्यादा देर तक हमारे नाक में रहें तो बहुत सी बीमारियों का बायस बन सकते हैं। लिहाजा नाक में पानी डालने से नाक की सफाई भी हो जाती है, इसमें मौजूद बलगमी रतूबतें भी रफा होती हैं जिससे सांस लेने में आसानी रहती है। नाक में पानी डालने से दिमाग भी तरोताज़ा रहता है, आवाज़ की गहराई और सुहानापन भी पैदा होता है। दायमी नज़ला, नाक के जख्मों के मरीजों के लिए नाक का ये गुस्ल सबसे ज़्यादा मुफीद समझा जाता है। माहिरीन हाइड्रोपैथी यानी पानी से इलाज के माहिरीन के नज़दीक नाक में पानी डालना बसारत को भी तेज़ करता है। दोस्तों, 1993 में हिंदुस्तान में लेप्रोसी के मुतल्लिक सर्वे किया गया, जिससे पता चला कि लेप्रा के जरासीम सबसे पहले नाक को ही अपना मस्कन बनाते हैं। लिहाजा वहाँ भी नाक की सफाई के लिए खुसूसी ताकीद की गई, जिसे मुसलमान दिन में 15 बार नमाज के लिए अपनाते हैं। इसी तरह दोस्तों, वज़ू का चौथा हिस्सा चेहरा धोना है। साइंस का कहना है कि इंसान की आंख के अंदर एक रतूबत होती है जिसे ज़जाजिया कहा जाता है। ये कम या ख़त्म हो जाए तो इंसान आहिस्ता आहिस्ता बसारत यानी नज़र से महरूम हो जाता है। लेकिन वज़ू करते वक्त चेहरा धोने से बवें यानी अबरू यानी आंखों के ऊपर वाले बाल पानी से तर हो जाते हैं और साइंस का कहना है कि अबरू तर करने से इंसान आंखों के इस मर्ज से बहुत हद तक महफूज रहता है। इसी तरह चेहरा धोने से चेहरे की जिल्द के नीचे मौजूद वदूदों पर भी मुस्बत असरात मुरतब होते हैं और नाक और सांस की बीमारियों से भी हिफाजत रहती है। दोस्तों, एक चीनी मुहक्किक आयो टेक्जो की तहकीक के मुताबिक चेहरा धोने से पेट, छोटी आंत, सीना, बड़ी आंत वगैरह पर भी अच्छे असरात मुरतब होते हैं, जिसकी बदौलत अशौबे चशम, चक्कर आना, कमज़ोरी, दांतों की कमज़ोरी, सर दर्द, थकावट, घबराहट वगैरह में नुमाया कमी होती है और 3 बार चेहरे पर हाथ फेरने से दिमाग पुरसुकून हो जाता है। इसी तरह दोस्तों, वज़ू का 5वां हिस्सा कोहनियों तक हाथ धोना है। दोस्तों, सर्जरी के डॉक्टर्स और जराही के माहिरीन ये बात जानते हैं कि इंसानी जिस्म के अंदर एक रग होती है जिसे अकहल रग भी कहते हैं और नहरुल बदन भी कहा जाता है, जिससे खून पूरे जिस्म में दौड़ता है। अगर इंसान के दिल, जिगर और जिल्द की बीमारियां दूर करनी हो या खून की सफाई करनी हो तो कोहनी के बराबर इसी रग पर कट लगाकर खून निकाला जाता है, क्योंकि इस जगह ये रग जाहिर भी होती है और बाहिर भी, और दिल और जिगर के
ساتھ اس کا اثر سارے بدن پر بھی حاوی ہوتا ہے۔ لہٰذا ہاتھوں کا کوہنیوں تک دھونا اس لیے مقرر ہوا کہ اس بنیادی رگ نہر البدن کے ذریعے پانی کے مثبت اثرات پورے بدن میں نفوذ کر دیے جائیں۔ اسی طرح کوہنیوں تک ہاتھ دھونے سے نفسیاتی بیماریاں بھی دور ہوتی ہے، مثلاً ذہن میں ناپاک خیالات کا اجتماع، نا امیدی، ذہنی کمزوری، بے جا خوف وغیرہ، ان تمام میں نمایاں کمی بھی واقع ہوتی ہے۔ اسی طرح دوستو وضو کا چھٹا حصہ سر کا مسح کرنا ہے۔ دوستو جب سر پر گیلا ہاتھ پھیرا جاتا ہے تو بالوں پر چڑھا ہوا گرد و غبار صاف ہو جاتا ہے۔ یوں دن میں 5 مرتبہ دماغ کو ہلکی ٹھنڈک کا غسل بھی ملتا ہے، جس سے دماغ کو تسکین ملتی ہے۔ دوستو جسم کا سب سے اہم حصہ سر ہوتا ہے، کیونکہ اس کا تعلق دماغ سے ہوتا ہے، لہٰذا سر کا مسح کیا جائے تو دماغی ارتعاش یعنی وائبریشن طاقتور ہونے لگتی ہے۔ سر کا مسح کرنے سے چکر، زکام، نیند کی کمی وغیرہ میں بھی افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ سر کے بال انسان کے لیے الٹینا کا کام کرتے ہیں۔ آدمی کا دماغ اطلاعات کا خزینہ ہوتا ہے۔ ہمارا کھانا پینا، پیاس، نیند، خوشی کے جذبات وغیرہ، ان سب کے لیے کوئی اطلاعات ہو، دماغ کو فوراً پہنچانا ضروری ہوتا ہے۔ لہٰذا سر کے مسح سے دماغ پرسکون اور تھکاوٹ سے دور رہتا ہے اور اپنا کام بہتر طریقے سے سر انجام دیتا ہے۔ اسی طرح وضو کا 7واں حصہ کانوں کا مسح کرنا ہے۔ دوستو کانوں کا مسح کرتے وقت شہادت کی انگلی گیلی کر کے کانوں میں ڈالتے ہیں، جس سے کانوں کی صفائی ہو جاتی ہے اور انگلیوں کے ساتھ تری کانوں میں پہنچتی ہے، اس سے سننے کی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ کانوں کے پیچھے جو خالی جگہ ہوتی ہے جہاں بال نہیں ہوتے، اس حصے کو تر کرنے سے انسان نظر کی کمزوری سے بھی محفوظ رہتا ہے۔ اسی طرح دوستو وضو کا 8واں حصہ گردن کا مسح کرنا ہے۔ دوستو وضو میں گردن کا مسح کرنے سے جسم کو ایک خاص توانائی نصیب ہوتی ہے، جس کا تعلق ریڑھ کی ہڈی کے اندر سیریبلم اسپائنل میرو یعنی حرام مغز اور تمام جسمانی جوڑوں کے ساتھ ہوتا ہے، کیونکہ جب کوئی نمازی گردن کا مسح کرتا ہے تو ہاتھوں کے ذریعے بڑکی رو نکل کر اسپائنل کورڈ میں ذخیرہ ہو جاتی ہے اور ریڑھ کی ہڈی سے گزرتے ہوئے پورے جسم کے اعصابی نظام کو توانائی بخشتی ہے۔ اس کے علاوہ دوستو گردن کا مسح کرنے سے بڑھاپے میں سر ہلتے رہنے کی شکایت بھی نہیں ہوتی، کیونکہ جس جگہ گردن کا مسح کیا جاتا ہے وہاں میڈولا ہوتا ہے۔ پانی سے تر ہاتھ لگنے سے وہاں خون کی گردش تیز ہو جاتی ہے اور میڈولا میں لچک برقرار رہتی ہے۔ گردن اور کانوں کی پشت پر ٹھنڈا ہاتھ پھیرنے سے ان کے اعصاب یعنی سفید، باریک اور مضبوط رگیں جو دماغ یا حرام مغز سے نکل پورے جسم میں پھیلتی ہیں وہ مضبوط ہو جاتی ہیں اور تکان بھی دور ہوتی ہے۔ گردن کا مسح کرنے سے سن سٹروک اور گردن توڑ بخار کا بھی خاتمہ ہوتا ہے، چونکہ انسان کے دماغ سے سگنل پورے جسم میں جاتے ہیں جس سے ہمارے تمام اجزاء کام کرتے ہیں، لہٰذا دماغ سے بہت سی باریک رگیں نکلتی ہیں جو ہماری گردن کی پشت سے ہوتی ہوئی پورے جسم کو جاتی ہیں۔ جسم کے اس حصے کے خشک رہنے کی وجہ سے بعض اوقات ان رگوں میں خشکی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے بہت سی جسمانی اور نفسیاتی پیچیدگیاں جنم لیتی ہیں۔ لہٰذا ماہرین کی رائے کے مطابق دن میں 5 سے 6 دفعہ گردن کا مسح کرنا ضروری ہے۔ اسی طرح وضو کا 9واں حصہ پاؤں دھونا ہے۔ دوستو پاؤں اکثر ٹخنوں تک ننگے رہتے ہیں اور گرد و غبار پڑتا رہتا ہے، لہٰذا پاؤں دھونے سے پاؤں صاف ہو جاتے ہیں، ان کا میل کچیل بھی دور ہو جاتا ہے۔ اگر پاؤں پر موزے پہنے ہوں تو ایسے میں اکثر بند جوتے استعمال کیے جاتے ہیں، جن کو زیادہ دیر اگر استعمال کیا جائے تو پاؤں میں بدبو پیدا ہو جاتی ہے اور بعض اوقات پاؤں پک بھی جاتے ہیں۔ ایسے حالات میں پاؤں کا دھونا ان تمام مسائل سے بچنے کا بہترین طریقہ ہے۔ جس طرح میں نے پہلے ہاتھ دھونے کے متعلق ذکر کیا، اسی طرح ہاتھوں کی ہتھیلیوں کی طرح پاؤں کے تلوں کا بھی تمام جسمانی اعضاء کے ساتھ تعلق ہوتا ہے، لہٰذا پاؤں کی حفاظت جسم کے مختلف حصوں کی حفاظت کے برابر ہے۔ دوستو سائنس ہمیں یہ بتاتی ہے کہ دماغ اطلاعات کا مرکز ہوتا ہے اور یہ اطلاعات برقی لہروں کے ذریعے منتقل ہوتی ہے۔ اسی طرح اطلاعات کی ہر لہر اپنا وجود رکھتی ہے اور وجود کا مطلب متحرک رہنا ہے۔ ہوا یا پانی کے لیے بہاؤ ضروری ہے اور کسی بہاؤ کے لیے ضروری ہے کہ مظہر بنے۔ اسی لیے جب کوئی نمازی پاؤں دھوتا ہے تو زائد روشنیاں یا وجود کا ہجوم پیروں کے ذریعے ارتھ ہو کر جسم سے نکل جاتا ہے، جس سے جسم درمیانہ رہتا ہے، نہ کم نہ زیادہ۔ دوستو وضو کے متعلق ڈاکٹر حکم نور بکی اپنی کتاب قرآنی آیات اور سائنسی حقائق میں لکھتے ہیں کہ ایک دن آئے گا کہ جب تمام غیر مسلم مسلمانوں کے طرز عمل کو اپنائیں گے اور ان کے اسلامی طہارت کو نقل کریں گے۔ تو دوستو یہ تھے وضو کے متعلق کچھ سائنسی اور طبی حقائق۔ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر قسم کی ناگہانی آفت، پریشانی اور ہر قسم کی وبا سے محفوظ رکھے۔ بندے کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان، بامید دیدار۔